बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आया नो, वेलकम करते हैं हम आपको मई के सेकंड लास्ट वीक के अंदर। क्या कहते हैं इस हफ्ते के सितारे, इस हफ्ते दो सितारों ने जगह बदली है। एक ने 15th में यानी लास्ट वीक बदली थी, लेकिन मैंने उसके इम्पैक्ट्स को आपके लिए नहीं पढ़ा था कि मैंने कहा था ये प्री मेच्योर है, इसको नेक्स्ट वीक में हम पढ़ेंगे। दूसरे ने जगह बदली है इस हफ्ते 21 मई को। तो दो सितारों की ब्लेसिंग्स कहाँ किस हाउस में मिल सकती हैं, उसके लिए तो इस हॉरोस्कोप को आपको 12 सितारों को सुनना पड़ेगा। लेकिन फिर सबसे पहले जैसे कि हम आपसे कहते हैं कि दरख्वास्त करते हैं कि आपने अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस कई बारी अर्जेंट डाली जाती हैं वो खुद ब खुद पॉपअप हो जाए, आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो वो जो रेड घंटी का बटन है उसे ज़रूर दबा दीजिए, वरना अगर नहीं दबाया तो सचमुच दिल दुखेगा, क्योंकि इसी से तो पता चलेगा मेरा कॉन्फिडेंस, मेरा मोराल आप लोग हाई कर सकते हैं, काम का जज्बा आप लोग और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि फ़ीडबैक आप लोगों का बहुत इम्पॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि जो आपका फ़ीडबैक है उसी से मुझे पता चलता है कि जो तारीख़ों के साथ मैं बताते बताते मेरा मुंह चिब्बी घड़वी की तरह हो चुका हुआ है, तो वो जो है वो उसका फ़ीडबैक चाहिए, वो मेरे लिए लर्निंग है। क्योंकि मैं एक ही बात कहती हूँ कि ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, मेरा सिर्फ एक इतना सा रोल है कि मैं आपके साथ तदबीर करने में आपके मुआविन हो सकती हूँ, आपके साथ एक रोल प्ले कर सकती हूँ। सिर्फ तदबीर बनाने में, तकदीर बनाने वाली, बदलने वाली सिर्फ रब की ज़ात है, वो गैब का इल्म मुझे भी नहीं आता। दूसरा ये कि अल्लाह ने बहुत ही महदूद 4 किस्म के नॉलेजेस मुझे नवाजे अता किए या मैंने हासिल किए। एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड्स। ठीक है, 2 दिन क्लाइंट से मिलने के होते हैं, होता है वेंसडे और थर्सडे। तो आपको पहले से ही बुक कर लेना है अगर आप पर्सनल रीडिंग अपनी करवाना चाहते हैं। मैंने कभी अपने क्लाइंट्स को बेवकूफ़ नहीं बनाया। मैं कहती हूँ कि वंस इन अ लाइफ भी बहुत होता है कि अगर आप अपनी रीडिंग करा लेते हैं। दूसरी बात जो है, अगर प्लीज़ मैं एक बात और क्लियर कर दूं आप लोगों को, मैं किसी फोरम पे, किसी जगह भी, किसी के साथ भी मैं चिट चैट नहीं करती। मेरे नंबर को रेवड़ियों की तरह बांटा गया है। वो कौन मॉन्स्टर अल्लाह उस इंसान को हिदायत बख्शे। ना मैं किसी टिकटॉक पे हूँ। मैं अगर आप लोगों तक पहुँच सकती हूँ ना, वो सिर्फ ये नंबर है जो मेरे राइट साइड के ऊपर है, इस पर मैसेज कीजिए कि आपको अपॉइंटमेंट दरकार है। ये जो राइट साइड पे नंबर है, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं मत होने दीजिएगा, वरना फिर इदारा डिस्क्लेमर देता है कि मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ। यहाँ पे अगर आप आ गए हैं और अगर आप बुक हो गए हैं, तो बस जब तक मेरी ज़िंदगी या सांस चल रही है, यकीन जानिए कि एक ही रेजोल्यूशन है कि ना अल्लाह की मखलूक के साथ धोखा करना है, ना अल्लाह की मखलूक के साथ झूठ बोलना है। और मेरा ख्याल है हमारा क्लाइंट, हमारा सुनने वाला, हमारा व्यूवर इतना समझदार हो चुका है कि वो अब आँखों और चेहरे से पहचानता है कि ये सच है या ये झूठ है। तो अब हम आपको बेवकूफ़ बनाने की नाकाम कोशिश नहीं की जा सकती है, और ना ही मेरा रब मेरा उन लोगों में शुमार करे कि मैं आप लोगों के इमोशंस के साथ खेलूं। मैं तो दरख्वास्त करती हूँ कि जिन लोगों को अल्लाह ने इल्म दिया है, खुदा के लिए लोगों के जज्बात के साथ मत खेलिए, वरना ये सितारे एक दिन आपसे खेल जाएंगे। हालांकि माशाल्लाह माशाल्लाह चौथा 5वां साल है कि मेरा रब 99% पेश गोइयों की मेरी इज्जत रखते चले आ रहे हैं। इस बार 2024 में भी रिकॉर्ड वही अल्लाह ने रखा मेरा, इसीलिए अल्लाह ने मुझे फिर शुक्राने का मैं उम्रा भी अदा करने गई कि मेरे रब ने मुझे सुरखरू किया इस साल भी, और अब मैं सचमुच रिटायरमेंट ले लूँगी इसके बाद से जो है। तो अब हम जो है, मैं आपको ये भी इन्फॉर्मेशन दे दी, खुदा का वास्ते अपना ईमान ना कमज़ोर कीजिएगा। मेरे से एक जो मेरा काम है वो एक सिर्फ ऐसा है जैसे गूगल मैप आपको रोड मैप देती है, तो मेरा काम आपकी तकदीर बदलने की जहाँ बात आएगी ना, वो है शिर्क के ज़ुमरे में जाने वाली बात।
मैं तो सिर्फ आपको आपके नसीब से डील करने का गुर सिखा सकती हूँ। ये चीज़ कमज़ोर है, ऐस पासे नहीं जे जाना, ये चीज़ अच्छी है, इस ब्लेसिंग से आपने भरपूर फ़ायदा उठाना है। तो अगर आप जो है कभी आप इंटरेस्टेड हो, प्लीज़ किसी के हाथों बेवकूफ़ मत बनिएगा। मतलब मेरे नाम पे, मैं बाकी तो नहीं कहती, बहुत बहुत मुस्तनद लोग हैं जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं, लेकिन अगर मेरे से पास आना हो तो ये वो नंबर है। इसके अलावा मैं कहीं दस्तयाब नहीं हूँ, मैं कहीं, मुझे तो मैसेज इतना लिखना ही नहीं आता, मैं तो अच्छी खासी जाहिल हूँ मैसेज लिखने के मामले में। तो ये था जी जो है हमारा छोटा सा मोनोलॉग जो हम हर बारी करते हैं। और जिन लोगों ने नया नया हमें ज्वाइन किया है, खुश आमदीद, प्यार भरा सलाम आप लोगों को, जी आया नू। अपने और लोगों को भी कहिए कि सुनिए और देखिए, ताकि जो है मेरा कबीला जितना बढ़ता जाएगा उतना मेरा जज्बा ग्रो करेगा काम करने का। आप लोगों की वजह से मैंने टीवी से रिटायरमेंट ले ली है कि अब मैं सिर्फ काम करूंगी तो अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए। मैं सचमुच रिटायरमेंट का ऐलान कर चुकी हुई हूँ। अब मैं सिर्फ इंटरव्यूज़ ज़रूर देती हूँ और ईद शोज़ पे चली गई, इंटरव्यूज़ दे दिए, लेकिन नौकरी छोड़ दी क्योंकि आप लोगों के साथ मैं अनफेयर होती थी। फिर मैं आप लोगों के लिए उतनी जाँ फ़िशानी से काम नहीं कर सकती थी। तो अब हम चलते हैं अपने 12 सितारों की तरफ, उसमें साथ दीजिएगा हमारा। लेकिन रेड घंटी का बटन आज दबवा दीजिए, जितने लोगों को आप जानते हैं उनसे कहिए कि जो है सब्सक्राइब करें, ताकि जो है मुझे पता चले और मैं अगले हफ्ते और फ्रेश मोमेंट के साथ आपके साथ काम कर सकूं। तो जो है ये भी अच्छा लगता है ना, जो जो कबीला बढ़ेगा तो ज़िम्मेदारी कंधों पे और आती है, तो इंसान और जो है मेहनत करने की तरफ जाता है या और ज़्यादा काम करता है। तो जी होती है आपसे मुलाकात, छोटी सी ब्रेक के बाद 12 सितारों से मिलते हैं। थैंक यू, स्टे विद अस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद कहते हैं ज़ोन बी को। ज़ोन बी का पहला सितारा लियो यानी कि बुर्ज असद के जो लोग हैं, और इन केस अगर किसी के पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है और अगर आपका नाम उर्दू में मीम से, इंग्लिश में एम से अगर आपका नाम शुरू होता है, तो आप बिल्कुल बुर्ज लियो, बुर्ज असद सुन के अपने लिए गाइडलाइन बिल्कुल अपना रोड मैप बना सकते हैं। दूसरा, डेट्स ज़रूर नोटिस कर लीजिए। ऑलमोस्ट अल्लाह ने हमें पहुंचाया है मई के जो है सेकंड लास्ट वीक के अंदर, और जो है डेट्स हैं 19 मई से कहानी शुरू होगी और ख़त्म होगी अकॉर्डिंग टू माय कैलेंडर 27 मई। और इस हफ्ते दो सितारों ने जो जगह तब्दील की थी, एक ने पिछले हफ्ते 15 मई, एक ने इस हफ्ते करनी है 21 मई। दोनों क्या तब्दीलियां डालेंगे उसको भी आज हम इस हफ्ते में जो है डिस्कस करेंगे। अब हम आते हैं कि लियोज़ आपके सितारों की तरफ। अल्लाह का शुक्र है लियोज़, ज़्यादा फ्लक्चुएशन या फ्लक्चुएटेड राइड आप लोगों की नहीं है। 19 मई से 25 मई तक आप भी सेफ़ हैं, लेकिन 21, 22 एंड 23 इन तारीख़ों में अपने घर, अपने रिश्ते, अपने बहन भाई, अपने माँ बाप, इनकी नीयत से या अपने होम लैंड के सुकून की नीयत करके आप जो भी चीज़ आसानी से सदका कर सकें कर दीजिए। वैसे अल्लाह का शुक्र है पोजीशन तो ठीक है, लेकिन फिर भी एहतियातन हम आपको इसके लिए इंडिकेट कर रहे हैं कि सदका कर दीजिएगा। तो ये 19 से लेके 25 मई तक के बच्चों के साथ वक्त गुजारिए, अपने लव्ड वन के साथ अपना टाइम स्पेंड कीजिए, या अपने अगर कहीं ट्रैवल करना है, किसी भी पर्पस से ट्रैवल करना है, अगर आपको कहीं पे भी जाना है अपने रिश्तों के साथ, तो अल्लाह का शुक्र है आप लोग सेफ़ ज़ोन में हैं। 26 और 27 ये थोड़ा सा या हेल्थ पे बोझ इंडिकेट कर रही हैं लियोज़, या मेरे वो लियोज़ जो मुलाजमत में हैं उनके लिए कोई मुश्किल हो सकती है,
اپنے کولیگس ہوں، آپ کا ہاؤس ہیلپ ہو، آپ کا ماتحت سٹاف ہو، اس وقت آپ نے ذرا اپنے رشتوں کے ساتھ تھوڑی بنی بنائی رکھ کے چلنا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کی تتی ہوا سے بھی میرا رب آپ کو محفوظ رکھے. اب ہم آتے ہیں بڑے ستاروں کی طرف. اگر لیو آپ لوگوں نے کوئی امپورٹنٹ خرید و فروخت، امپورٹنٹ سیلنگ بائنگ، کوئی خرید و فروخت ریگارڈنگ زمین، بڑی چیزیں، بڑے فیصلے لینے ہیں، تو ٹائم آپ کا اس وقت مناسب چل رہا ہے. ہاں یہ ضرور میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ کسی قسم کی بھی اگر آپ کوئی چیز لے رہے ہو، آپ نے پوری چھان بین کرنی ہے اپنے لائرز کے تھرو، اپنے کنسلٹنٹس کے تھرو، کہ یہ کوئی کنٹروورشل پراپرٹی تو نہیں ہے. کیونکہ ایک ستارہ وہاں پہ ایسا ہے جو کہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ خدا نہ کرے آپ کے ساتھ کوئی ہینڈ نہ کر جائے. تو یہاں پہ آپ نے ذرا کیئرفل رہنا ہے. باقی آپ بالکل کیجئے اپنی لائنز پہ، کیونکہ ستارہ وہاں پہ انڈیکیشن بھی دیتا ہے کہ آپ کے لیے چیزیں آسان ہیں. اس کے بعد 1 مئی کے بعد سے جو ٹائم ماشاءاللہ ایکٹیو ہوا ہے، وہ ہمارے لیوز اسٹوڈنٹس کے لیے چیزیں ذرا سپیڈ اپ ہوئی ہیں. پھر جو لوگ کوئی امپورٹنٹ پیپر ورک کا کام کرانا چاہتے ہیں، اب ستارے کی سپیڈ ماشاءاللہ ایکٹیو ہے. وہ کام کسی سرکاری دفتر سے ہے، کوئی ویزا امیگریشن ہے، کوئی ہمارے اسٹوڈنٹس کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی سرکاری دفتر سے کوئی فائل نکلوانی یا حل کروانی ہے، تو ٹائم آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. کوئی کانٹریکٹ حاصل کرنا ہے، کوئی ٹھیکہ حاصل کرنا ہے، تو یہ جو 15 مئی سے ستارے نے جگہ بدلی تھی، یہ بھی آپ کی مدد کرنے کے لیے روانہ ہو چکا ہے کمک لے کے آپ کے کیریئر ہاؤس کے اندر. تو جو کیریئر ہاؤس ہے نا، وہ اس وقت دی بیسٹ، اللہ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے. اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، مواقع مل سکتے ہیں، نئے مواقع اپنے کیریئر کو اپ گریڈ کرنے کے لیے، نئی آسانیاں ہو سکتی ہیں. بہت سارے لیوز جو فیم کے خواہش مند ہیں، ان کے لیے فیم کے راستے کھل سکتے ہیں. اور جو ہے باقی جو ستارے کی جو پوزیشن ہے تھوڑی فلکچویٹڈ ضرور ہے، لیکن اگر آپ اپنے صحیح ڈائریکشن پکڑ لی، کیونکہ کہتے ہیں نا مواقع دستک دیتے ہیں، تو الحمدللہ آپ یہ وہ موقع ہے جو 12 سال کے بعد آپ کو ملا ہے، اور 12 سال آپ اس کا پھل کھاؤ گے اگر آپ نے صحیح اپرچونٹی گریب کر لی. جو 21 مئی یعنی 21 مئی کو جس ستارے نے جگہ بدلی ہے لیوز، یہ بھی دیکھیں آپ کی ڈیزائر پوری کرانے کے اوپر کام شروع کر دے گا. جس خواہش کو لے کے آپ چل رہے ہیں، کسی دوست کی مدد چاہیے، ڈونٹ آسک جو ہے کہ ڈونٹ ہیزیٹیٹ ٹو آسک، کہ جو ہے اس میں آپ کو مدد ملتی بھی نظر آتی ہے. دوستی والے کارنر میں چیزیں کوزی ہو رہی ہیں، رومانس ایریا میں مزیدار چیزیں ہو سکتی ہیں. بچوں سے ریلیٹڈ جو لیوز آپ کے معاملات ہیں، اس میں اب آپ کو جا کے ذرا سکون کی گھنٹی جو ہے وہ بجتی ہوئی آپ کے لیے نظر آتی ہے. تو اس ہفتے میں جو میرا آپ کو مشورہ تھا کہ صرف اپنے ہوم لینڈ کی نیت سے آپ نے شروع ہوتے ہی آپ صدقہ کر دیں، تاکہ کسی ستارے کی معمولی سی بھی نیگیٹو ریڈیشن ذرا سا بھی آپ کا موڈ نہ خراب کرے. تو ہم آپ کو ان ایڈوانس جو ہے اس میں پریپیئر کر دیتے ہیں. بس آخری جو 2 تاریخیں 26 اور 27، یہ اپنی ہیلتھ کو آپ نے فور گرانٹیڈ نہیں لینا، اور ہمارے وہ لیوز جو ملازمت میں ہیں ان کو ذرا سا ہے کہ آپ نے اپنا پریشر جو ہے نوکری کا وہ مینیج کرنا ہے. اگلا ستارہ آ گیا ورگو یعنی کہ برج سنبلا. جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں پے سے، انگلش میں پی سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے، تو بھی آپ اس ستارے سے اپنے لیے مدد بالکل لے سکتے ہیں، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں. اور جو ہے ورگوز ڈیٹس نوٹ کر لیجئے. 19 مئی سے ہم شروع کریں گے اور ختم کریں گے 27 مئی پہ. اس ہفتے ورگوز جو 2 ستاروں نے جگہ بدلی، ایک نے 15 مئی، دوسرا اس ہفتے بدلے گا 21 مئی. اس کو بھی ہم اس ہفتے میں آپ سے ڈسکس کریں گے.
تو آپ کے لیے ورگوز اللہ کے فضل سے ون لائنر میسیج ہے کہ 27 تک ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ کا ستارہ بالکل سیف پوزیشن کے اندر ہے. یعنی اللہ کرے کہیں سے پیسوں کی بھی خبر آتی ہے. صرف ایک تھوڑا سا ہے کہ اگر آپ کو ان 3 تاریخوں میں کہیں سفر کرنا پڑ جائے ایمرجنسی، چاہے شارٹ ٹریول کیوں نہ کرنا پڑے، 21 میں، 22 میں اینڈ 23 میں، تو آپ اللہ کی راہ میں کوئی بھی صدقہ یا خیرات کر کے اپنے سفر کی بسم اللہ کر لیجئے گا اگر ان 3 تاریخوں میں آپ کو کہیں ٹریول کرنا پڑے. باقی آپ 27 تک اللہ کا فضل ہے سیکیور زون میں ہیں، ٹریولنگ وائز، فائنینشیل ایریا، اپنا گھر جو ہے. چھوٹے موٹے ایشوز ذرا سا رائز ہو سکتے ہیں، لیکن ورگوز اس وقت کوئی بڑے مسائل نہیں ہیں رب کے حکم سے، چھوٹے چھوٹے ہیں جو کہ اللہ کے حکم سے آپ جو ہے وہ بالکل حل کر سکتے ہیں. آپ کی لو لائف، آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ معاملات، تو اللہ کا شکر ہے کہ جو ستارہ ہے وہ بالکل جو ہے وہ سیف ہے ٹل دی 27 مئی. تو آپ کے لیے جو، لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ آپ نے اگر کہیں سفر کرنا پڑے تو ضرور صدقہ دے کے کیجیے گا. اور چھوٹی موٹی چیزیں رائز ہو سکتی ہیں لیکن کوئی بڑے پرابلمس نہیں ہیں جو میں آپ کو ڈراؤں یا میں آپ کو وارننگس دوں. اب ہم آتے ہیں جی بڑے ستاروں کی طرف. اللہ کا شکر ہے کہ آپ کی ازدواجی زندگی، وہاں پہ ستارہ پیسفل چل رہا ہے. گھر کے فرنٹ پہ وہ کیوس نہیں ہے جو پہلے ایک مچا یا ہمیں فیل ہوتا تھا ستاروں کو جب ہم پڑھتے تھے. تشریح کرتی تھی میں آپ لوگوں کے لیے. پارٹنرشپ ہے، ازدواجی ہے یا کاروباری ہے، تو اس وقت چیزیں میں یہ کہہ سکتی ہوں اللہ کے حکم سے کہ انڈر کنٹرول ہیں. تو اللہ کا شکر ہے وہاں پہ. اس کے بعد یہ جو اگلی پوزیشن میں ستارے کی دیکھتی ہوں آپ کے لیے آنورڈز 1 میں، ٹھیک ہے. یہ 1 میں آنورڈ جو ستارے کی جو پوزیشن ہے ورگوز، پیسہ آنے میں تیزی بھی آ سکتی ہے، یعنی ان ایکسپیکٹڈلی تیزی سے آ بھی سکتا ہے، لیکن اگر آپ بچانا چاہیں گے اس پیسے کو تو ٹھیک ٹھاک اپنے نفس کے ساتھ جہاد ہے. تو میں تو آپ کو ہر باری مشورہ دے رہی ہوں کہ کوئی ایسے اکاؤنٹ میں ڈال دینا جس کا نہ ATM کارڈ ہو نہ جس کی چیک بک ہو، تاکہ جو ہے وہ آپ کو وہاں پہ اللہ پاک اس میں سپورٹ کریں. اور صرف یہ کہ سیو کرنے کے لیے ذرا آپ کو جہاد کرنا پڑے گا. اب جس ستارے نے جگہ بدلی 15 مئی کو، یہ ورگوز ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور بھی گڈ لک کرا سکتا ہے ہمارے جو ورگوز اسٹوڈنٹس ہیں. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. پھر ہمارے وہ ورگوز جو مقدمات فیس کر رہے ہیں، پھر ہمارے وہ ورگوز جو مقدمات لڑ رہے ہیں، پھر ہمارے وہ ورگوز جو کوئی امپورٹنٹ ویزا یا کوئی امیگریشن کا کام یا کوئی پیپر ورک سے ریلیٹڈ کام، وہ سرکاری دفتر ہے، وہ کوئی ایمبیسی ہے، وہ کوئی کورٹ کچہری ہے جہاں سے آپ کو ریزالو کرانا ہے. تو میں کہوں گی کہ اس وقت تو آسمانی کائنات کا ذرا مل کے آپ کے لیے سپورٹیو ہوا ہوا ہے اگر آپ ان معاملات کو ریزالو یا سالو کرانا چاہتے ہیں. تو ستارہ وہاں پہ آپ کے لیے بھرپور فیوریبل اللہ کے حکم سے ہوا ہوا ہے. کوئی انٹرنیشنل ٹریولنگ کرنی ہے تو ستارے کی پوزیشن بہت اللہ کے حکم سے اسٹرانگ ہے. نیک نامی کمانا چاہتے ہیں تو اس وقت راستے بڑے آسان آپ کے بنتے چلے جائیں گے. اگر آپ نے کوئی ہجرت کرنی ہے کمپلیٹ، اس کے لیے ستارہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ روشنی اور فیور یہاں پہ انڈیکیٹ کر رہا ہے. پھر ایک ستارہ جو 21 مئی سے جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا ہے، وہ ماشاءاللہ ورگوز آپ کے کیریئر ہاؤس کے اندر بہت ایکٹیو ہو جاتا ہے. آپ کے کیریئر ہاؤس کے اندر جو ہے، تو اس وقت ورگوز کیریئر کی اپرچونٹیز آپ کو مل سکتی ہیں. تھوڑا سوشلی آپ بہت ایکٹیو ہو سکتے ہیں. کوئی کام کی ایسی اپرچونٹی مل سکتی ہے جو کہ آگے چل کے آپ کی زندگی کو اور بھی آسان کر سکتی ہے ریگارڈنگ فائنینسز جو ہے، یا اپنے کام میں آپ اپ گریڈ ہو سکتے ہیں. مطلب یہ جو بھی کوئی اپرچونٹی، اس کا تعلق کیریئر سے ریلیٹڈ ہونا چاہیے، یا آپ سوشلی ذرا جو ہے میں کہہ سکتی ہوں
کہ آپ لوگ جو ہے وہ ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ جو ستارہ ہے وہ سوشلی ایکٹیو ہونے کی طرف جو ہے وہ اس کا سفر جو ہے وہ شروع ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ بھی آپ کے راستے جو ہے وہ اللہ آسان کرے اور آپ کے لیے وہ سب کچھ ہو جس کی آپ کے اندر خواہش ہے. تو 2 ستارے جنہوں نے جگہ بدلی ہے وہ ڈبل ایج پہ آپ کو فائدہ دیتے ہوئے ورگوز نظر آ رہے ہیں. اب ہم چلتے ہیں جی، ہمارا اگلا ستارہ ہے لبرا یعنی کہ برج میزان. انگلش میں جن کے نام آر یا ٹی سے شروع ہوتے ہوں اور ان کیس اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے تو وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے روشنی، اپنے لیے جو ہے مدد لے سکتے ہیں. اپنے لیے جو ہے یہاں سے آپ کو چیزوں میں مدد مل سکتی ہے. اور لبرا ڈیٹس کو نوٹ کر لیجئے گا، جو ہے 19 مئی سے ہم شروع کریں گے اپنا کیلنڈر اور ختم کریں گے 27 مئی پہ. سیکنڈ لاسٹ ویک ہے مئی کا. تو اللہ کرے کہ ہم 2 ستارے جگہ بھی بدل چکے ہیں. ایک نے پچھلے ہفتے بدلی لیکن کیونکہ وہ پری میچور تھا تو میں نے نہیں پڑھا 15 مئی کو. دوسرا اس ہفتے بدل رہا ہے 21 مئی کو. تو یہ جو دونوں ستارے ہیں یہ میں کہہ سکتی ہوں کہ یہ آپ کے لیے یہاں پہ ایک بہتر جو ہے وہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں سچویشن کو. تو 19 مئی سے 27 مئی تک ہم آج کے ہاروسکوپ کو لاک کریں گے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ دن کیسے جائیں گے. چلیں جی، آپ پہ اللہ کا فضل ہے. 1 لائنر میسیج ہے کہ آپ سیف زون میں ہیں لبرا. ہاں 21 22 اینڈ 23 میں فائنینسز کے نیت سے یا صدقہ دے دیجئے گا یا چیزوں کو جو ہے وہ آپ ذرا مینج کر لیجئے گا ریگارڈنگ فائنینسز. اور اگر کوئی ایکسٹرا خرچہ آ جائے تو اس کو بھی آپ نے ذرا سا مینج کرنا ہے. اور یہ بھی اللہ کا شکر ہے اگر کوئی ٹریولنگ آتی ہے، وہ کسی بھی پرپس سے ٹریولنگ آتی ہے، تو یہ میں کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت لبرا آپ اس میں سیف ہیں. اسی طرح گھر کا فرنٹ، اس میں بھی ہوم لینڈ بھی ٹھیک ہے. اگر آپ نے کوئی پرابلمز یا کوئی ایسے مسائل کو سولو کرانا ہے، فیملی ایشوز کو، وہ خاندان ہے، سسرال ہے، بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہے، تو اس وقت یعنی ٹل دی 27، بلکہ میں آپ کو اور آگے کا بھی دے دوں، ٹل دی 30 مئی تک آپ ان سارے ایشوز کو ریزولو کرا سکتے ہیں. تو اگر آپ کو کہیں ٹریولنگ کر کے بھی جانا پڑتا ہے اس میں بھی ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کی فیور میں ہے. تو اگر آپ کو ٹریول کر کے بھی جانا پڑتا ہے تو آپ ان معاملات کو ایزیلی ریزولو کرا سکتے ہیں. تو آپ 1 لائنر میسیج ہے کہ آپ تو ماشاءاللہ سیف ہیں. اب ہم آتے ہیں بڑے ستاروں کی طرف. تو میں پہلے بھی آپ کو یہ بات کہی تھی کہ اگر اللہ کے حکم سے مارچ 2023 سے لے کے ٹل ناؤ آپ سیف ہو کہ اللہ نے آپ کو کسی آزمائش سے نہیں گزارا، ہیلتھ وائز کسی سرجری سے نہیں گزرے، تو اللہ کا شکر ہے کہ اب آپ سیف ہیں. جاب ٹرانسفارمیشن ہونے کا امکان موجود تھا لیکن اس میں بھی آپ کی بہتری اور خیر تھی. یہ ضرور ہے کہ جاب ہاؤس یا ہیلتھ ہاؤس بہت آئیڈیل تو نہیں ہے لیکن برے بھی نہیں ہیں. تو یہ اس پہ بھی ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ نیگیٹیوٹی سہنی مشکل ہے. دوسرا جو ہے ریلیشن شپ ایریا پہ اب میں آتی ہوں. تو وہ جو ایک ریلیشن شپ ایریا میں ستارے جو تھوڑے خراب تھے لبرا، جنہوں نے آپ کے لیے جو ہے بہت سارے مسائل کو ہمیں ڈر لگتا تھا کہ لبرا کو بریک اپ میں سے نہ گزرنا پڑے یا کوئی بریک اپ والی سائٹ پہ نہ جانا پڑے. تو اب میں یہاں پہ یہ ضرور کہہ سکتی ہوں کہ اچھے ستاروں نے یہاں سرنڈر بھی کیا 26 اپریل کے بعد اینڈ 1 مئی سے. ایسے لگا ہوگا آپ کو کہ اب میرے لبرا کی کمانڈ اپنے ریلیشن شپ پہ بہتر ہو گئی ہے. یہ آپ کو بالکل لبرا محسوس ہوا ہوگا. دوسرا جو ہے یہاں پہ اب چاہے آپ کی جو بزنس ریلیشن شپ ہے، آپ کا ذرا آپ کے اندر بھی ایک پازیٹیو انرجی آئی ہوگی، اور ہے تو وہ ذرا جارحانہ سٹائل ہے لیکن ایٹ لیسٹ کئی باری ضروری ہوتا ہے اپنی چیزوں پہ گرپ کرنے کے لیے جو ہے.
تو یہ شکر ہے کہ اللہ کرے کہ وہ رشتہ جو خدا نہ خواستہ کوئی بریک اپ کا خوف اگر آپ کے اندر آ گیا تھا، تو میرا خیال ہے کہ 26 اپریل کے بعد سے ٹل گیا ہوگا۔ اس مہینے یہ جو 1 مئی کو یہاں پہ آیا تھا، یہ موجود رہے گا اور آپ کے تعلقات کو ہیل کرنے کی یہ کوشش کرے گا۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں جی۔ اب جو ستارے جنہوں نے جگہ بدلی، جس نے 15 مئی کو بھی جگہ بدلی ہے، جس ستارے نے آپ کے فائنینسز کو لبرا بہتر کر رہا ہے، اور یہ اس طرح کے فائنینسز ہو سکتے ہیں جیسے کوئی چیز خرید و فروخت سے آپ کو پروفٹ کی شکل میں فائدہ ہو، یا جیسے آپ کو اپنی کوئی انہیریٹڈ پراپرٹی سے فائدہ ہو، یا کوئی ریکوری ہو، یا رب کا آپ پہ من و سلوہ کی طرح کرم ہو جائے اور آپ بھی ایکٹیو ہو جائیے۔ ستارہ صرف بہار کی خبر دے سکتا ہے لبرا۔ اس وقت ہر جائز اور حلال طریقوں سے اپنی آمدنی کو بڑھانے کی کوشش کیجیے، کیونکہ اس وقت ستارے کی ٹوٹل بلیسنگ آپ کو یہاں پہ کمفرٹیبل کر رہی ہے اپنے مال کمانے کے لیے۔ وہ جو بھی جائز اور حلال طریقے ان پہ ورکنگ کیجیے، کیونکہ یہ ٹائم ایسا ہے کہ اگلے 12 سال تک آپ مستفید ہو سکتے ہیں جو حکمت عملی آپ اس وقت اپنی بنائیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جی اگلا ستارے کی جو پوزیشن آتی ہے 21 مئی سے جس نے جگہ بدلی ہے، یہ ہمارے لبرا اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا ہونے جا رہا ہے۔ ان کے لیے پازیٹیو ڈائریکشن بننے جا رہی ہے۔ پھر وہ لبرا جو بیرون ملک شفٹ ہونا چاہتے ہیں یا ٹریول کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی روشنی بن رہا ہے۔ پھر ہمارے وہ لبرا جو کسی قسم کے اپنے پیپر ورک کا کام، اپنے کسی ویزے کا حصول، یا اپنے کسی سرکاری دفتر سے اپنی کوئی فائل کا ریزالو کرانا، یا کسی قسم کے بھی پیپر ورک جس میں انوالو ہے، ایسے کسی بھی کام کے پیچھے ہیں، تو پہلی روشنی یہاں پہ آتی ہے 21 مئی سے، جو آپ کے رستوں کو یہاں پہ آسان کرتی ہے اور آپ کے رستے آسان ہوتے ہیں اپنا پیسہ کمانے کے لیے۔ تو جو ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، کیونکہ جو ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کے اس وقت جو ہے ان ایریاز میں آپ کو سپورٹ کر رہی ہے۔ آپ کی اوورسیز ٹریولنگ، آپ کا لیگل میٹرز، آپ کے پیپر ورک سے ریلیٹڈ کام، اگر آپ مقدمات لڑ رہے ہیں تو بھی اچھی ڈائریکشن ملے گی، جو مقدمات فیس کر رہے ہیں ان کے لیے بھی اچھی ڈائریکشن بنے گی۔ تو شکر ہے کہ ان معاملات میں اگر آپ کہیں پھنسے ہوئے تھے تو یہاں پہ جو پہلی روشنی آپ کے لیے آتی ہے وہ شروع ہو جاتی ہے 21 مئی سے آپ کے لیے کام کرنا۔ تو یہ تھا ہمارے لبرا کا اس ہفتے کا ہاروسکوپ۔ اب ہم چلتے ہیں ہمارا اگلا ستارہ زون بی کا اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب، جن کے نام اردو میں نون سے، جن کے نام انگلش میں این سے شروع ہوتے ہوں، اور اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہ ہو تو وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد بالکل لے سکتے ہیں، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ اور جو ہے یہاں پہ جو ہے آپ کے ساتھ پہلے میں ڈیٹس اسکارپینز شیئر کر دوں۔ 19 مئی سے ہم شروع کریں گے اور ہم اسے ختم کریں گے 27 مئی پہ۔ تو جو ہے 19 مئی سے شروع کریں گے، کیلنڈر میرا ہے یہ، اور 27 مئی پہ میں اسے اینڈ کروں گی۔ آلموسٹ سیکنڈ لاسٹ ویک ہے یہ مئی کا۔ اور دوسری بات یہ کہ اس ہفتے میں اسکارپین 2 ستاروں نے جگہ بدلی ہے، ایک نے 15 مئی، دوسرے نے 21 مئی۔ وہ کیا کر سکتے ہیں اس کو بھی اس ہاروسکوپ میں ڈسکس کریں گے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ جب میں نے ہاروسکوپ لاسٹ کلوز کیا تھا اسکارپین، تو میں نے کہا تھا کہ 19 اور 20 تھوڑی سی سلو ہو سکتی ہیں، کوئی موڈ سوئنگز، کوئی بیزاریت کا فیز، کوئی انسومنیا، نیند کا اڑنا، کسی کا برا چہرہ سمجھ آ جانا، کسی کا حسد ریویل ہو جانا، کوئی مجھے پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے، یہ تو یہی تو میرے اندازے ہوتے ہیں کہ آپ کو کیا چیز بگ کر سکتی ہے، لیکن غیب کا علم اللہ کی ذات کے پاس ہے۔
तो यहाँ से लेके 19th ऑफ मई से 23rd ऑफ मई तक थोड़ा सा जो है सितारे की पोजीशन जो है वो फ्लक्चुएटेड है, यानी वो जो अगर पीछे कोई मूड किरकिरा अगर हुआ, ठीक है, ये भी हो सकता है कि आपकी दुआ या आपका दिया हुआ सदका कुछ भी ना आपको बुरा फील कराए, लेकिन अगर हुआ तो ये ज़रूर है कि थोड़ा से उसके आफ्टर शॉक्स जो है वो 23rd तक चल सकते हैं। उसके बाद 24th 25th में कुछ फाइनेंशियल रिलीफ की ख़बरें अल्लाह के हुक्म से बनती हैं, वहाँ पे आपके लिए आसानी बनती है कि आपके लिए फाइनेंशियल रिलीफ की ख़बर जो है वो सितारा हमें देता है। या अल्लाह कुशन तंग कर रहा है। उसके बाद जो है 26 एंड 27 ऑफ मई कहीं शॉर्ट ट्रेवल भी देते हैं। कोई किसी भी पर्पस से अगर आपको सफ़र आ जाता है एक शहर से दूसरे शहर या कोई भी शॉर्ट ट्रेवल, तो सिर्फ ये कर लीजिएगा, वैसे खैर है, और जिस भी मकसद से करेंगे उसमें भी आपका अल्लाह के फ़ज़ल से आपका मकसद जो है वो पूरा होता हुआ नज़र आता है, आपके मसाइल वहाँ पे भी रिज़ॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो सिर्फ अगर कोई स्लो है सितारे की पोजीशन स्कॉर्पियंस, तो 19th मई से लेके टिल दी 23rd में स्लाइटली जो फ्लक्चुएटेड सिचुएशन है वो आपको ज़रा सा परेशान या बक कर सकती है। जो तरफ है स्कॉर्पियंस, आपका बच्चों वाला हाउस, आपका रोमांस एरिया, उसमें तो सितारे की पोजीशन बड़ी ही परफेक्ट चल रही है, पीसफुल चल रही है, अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला नहीं है, पुरसुकून है सितारे। कभी कभी अप एंड डाउन हो जाता है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि कोई स्केरी सिचुएशन वहाँ पे नहीं है, तो मैं क्यों अपने प्यारे स्कॉर्पियंस का तरह निकालूं। अच्छा, अब जो जॉब एरिया या हेल्थ एरिया जिनमें मैं कहती थी कि बहुत अपना ख़्याल रखिए, जो ऑलरेडी बीमार हैं वो तो बहुत ख़्याल रखें, और जो बाकी जो बीमार अगर आप नहीं होना चाहते हो तो आपको उससे भी ज़्यादा अपना ख़्याल रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो सितारे की जो पोजीशन है फिर 1 मई से ऐसी हुई कि अल्लाह करे कि इसने आपको स्पीडी रिकवरी दी हो, इसने आपको स्पीडी रिकवरी वहाँ पे सितारे ने दी हो, और आपके लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है वो एक पावरफुल हुई हों। तो यहाँ पे ये सितारा मज़ीद आपके लिए माशाल्लाह पावरफुल हो जाता है अल्लाह के फ़ज़ल से। आपकी जॉब में भी आपको ज़रा एक अच्छी पॉजिटिव तवानाई देता है कि आप अपनी सलाहियतों से, अपने काम से, अपनी चीज़ों को मनवाते हुए अल्लाह के हुक्म से नज़र आते हैं। तो यहाँ पे मेरे स्कॉर्पियन का सेहत वाला हाउस और उनका वर्क एरिया दोनों जो है वो चार्ज हो जाते हैं। फिर मैं आगे चलती हूँ, तो जी सितारों की जो पोजीशन है 15th ऑफ मई को जिस सितारे ने जगह बदली थी, स्कॉर्पियंस वो और भी अच्छा कर रहा है, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतर करने जा रहा है ये सितारा। जो ऑलरेडी मैरिड हैं उनका तो बॉन्ड मज़ीद स्ट्रॉन्ग कर देगा, और जो मैरी के ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए सोल मेट टाइप कनेक्शन ला सकता है। जिनको चाहिए अपने बिज़नेस के अलाइंसेस रिलेशनशिप, उनके लिए भी बेहतरी बना रहा है, और नए अच्छे किस्म के लोगों से आपका वास्ता टकराव पड़ सकता है। और घर के फ्रंट के ऊपर अल्लाह का फ़ज़ल है, इस वक्त सारे पॉजिटिव सितारे, और अल्लाह करे मैं कहती हूँ सारे जो स्कॉर्पियन जो अनमैरिड हैं, मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि मैं कहती हूँ कि मैंने दुआ ही एक मांगी कि मेरा रब मुझे मुस्तजाब दुआ बना दे, तो अल्लाह करे सबकी शादियाँ हो जाएं, अल्लाह ताला आप सबके रास्ते जो है यहाँ पे आसान करें। तो यहाँ पे आपका जो मैरिज हाउस है, आपका रिलेशनशिप हाउस है, दी परफेक्ट पोजीशन के अंदर है। इतनी आइडियल सिचुएशन यकीन जानिए मैंने नहीं देखी। तो इस वक्त मुझे खुशी होती है, मैं शुक्र है अल्लाह का कि अगर ज़िंदगी में मैंने दुख सहे हैं तो मैं सेडिस्ट नहीं हूँ, मैंने फैमिली लाइफ नहीं देखी है। तो जो फैमिली लाइफ में मुझे खुशी होती है कि कोई तो सुकून में है ना, किसी को तो ज़िंदगी ने अच्छा दिया है। तो अल्लाह का शुक्र है मुझे कभी जेलसी या हसद नहीं आता इन चीज़ों को देख के। ये भी अल्लाह का एहसान है मुझ पे कि अगर मैं हासिद किस्म की औरत होती तो फिर भी मैं अपनी आग में जल रही होती इस वक्त में। उसके बाद जो है जो सितारे ने जगह बदली 21 ऑफ मई को,
वो क्या करेगा माशाल्लाह, मेरे स्कॉर्पियंस के फाइनेंसिस को तेज़ करेगा, मेरे स्कॉर्पियन के फाइनेंशियल हालात को बेहतर करेगा, आपके माली वसाइल को बढ़ाएगा। तो आप भी अब सितारे ने तो दे दी है खबर बाहर की, अब हिम्मत आपने करनी है। मैं हमेशा आपको बताती होती हूँ कि जैसे आप ही लोगों से बातें करते करते मुझे लगा कि मेरी रूहानियत वाला सितारा थोड़ा अच्छा हो सकता है अगर मैं रब से इस वक्त में माफ़ी मांग लूँ अपने गुनाहों की। और यहीं बैठे बैठे मैंने अल्लाह से दुआ मांगी कि मुझे तेरे घर आना है, और उसके लिए फिर मैंने कोशिश की, ठीक है ना। कोशिश करने से अल्लाह पाक ने 12 घंटों के अंदर अंदर रास्ते आसान कर दिए, और जो है बुला भी लिया। तो जो है ये सितारा सिर्फ बाहर की खबर दे सकता है, कोशिश आपने करनी है। तो इस वक्त माशाल्लाह माली वसाइल में जो अल्लाह आसानियाँ होने जा रही हैं, सिर्फ वो ये एक चीज़ है कि इस वक्त फ़िज़िकली तो सितारा आपको कोज़ी कर रहा है, वहाँ पे तो सितारा मेरे स्कॉर्पियंस की मदद कर रहा है, लेकिन दिमागी तौर पे अपने आप को पॉजिटिव रखने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मत जाइए इन चीज़ों की तरफ। जब आप डिनाइल में चले जाएंगे, जब आप तवक्ल का वेपन अपना स्ट्रॉन्ग रखेंगे, तो इंशाल्लाह कोई भी चीज़ जो है वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। मैं बार बार आपसे वही रिपीट करती होती हूँ, सूरत वद्दुहा की तिलावत और तर्जुमा रात को सोते वक्त 3 मरतबा सुनिए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, अव्वल व आखिर दरूद शरीफ 313 बारी पढ़ के इसके सदके अपने दिमाग की ताकत मांगिए। जब हमारे प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ये कह के गए कि आसमानी तोहफ़ा है, तो कैसे नहीं हो सकता कि इसमें 99 बीमारियों की शिफा का हमें बताया गया है। तो आपने इसके सदके अपने जिस्म, अपने दिल, अपने दिमाग की ताकत मांगनी है। तो ये है जी हमारा आज का हमारे ज़ोन बी के 4 सितारों के हालात। दरख्वास्त जाते जाते वही है कि अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो फिर दिल दुखेगा। इतनी मेहनत करने के बावजूद अगर आपका दिल नहीं है कि आप मेरी फैमिली का, आप मेरे लाउंज का हिस्सा बने, तो फिर मेरा दिल दुखना बनता है। सब्सक्राइब कीजिए भी और करिए भी। वो जो रेड घंटी का बटन है उसे दबाइए, उसी से तो पता चलेगा कि आप लोगों की लाइकिंग या आप लोगों का ट्रस्ट मेरे लिए को बढ़ रहा है। और आपका फीडबैक इतना इम्पॉर्टेंट है स्कॉर्पियंस मेरे लिए। मेरे 12 सितारों से ही मेरी दरख्वास्त है कि आपका फ़ीडबैक मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये जो मैं तारीख़ें बता के इतनी मेहनत करती हूँ, क्योंकि उसी का मुझे फ़ीडबैक चाहिए, क्योंकि आप लोगों का फ़ीडबैक मेरी आज भी लर्निंग है। मैं आज भी सीखती हूँ कि क्या फ़ायदा हुआ, नहीं हुआ, या किस शक्ल में हुआ, क्योंकि ये मेरे लिए आज भी लर्निंग है। तो आपसे दरख्वास्त है कि अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिए। टीम हम तक पहुंचाती है और हमारे लिए भी फिर कॉन्फिडेंस और मोराल दोनों हमारे बूस्टअप होते हैं। लेकिन अब चलते हैं ज़ोन सी की तरफ। दरख्वास्त है आपसे कि चैनल स्विच नहीं करेंगे, थोड़ा सा मेरा साथ और दे दीजिए, क्योंकि मेरा मोराल भी अप रहेगा। अगर मैं आपको अपनी आज की रूटीन बता दूं कि मैं सुबह से ऑन टोज़ हूँ, और इस वक्त मुझे 4 नज़र आ रहे हैं, लेकिन फिर भी मुझे काम करना है और मैं काम कर रही हूँ। तो अगर मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ, तो इतनी सी पजीराई आप लोगों की तरफ से मेरा लिए बनती तो है। एनीवेज जी, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद ज़ोन सी में। स्टे विद अस एंड बेयर विद मी कि जो है थोड़ा सा टाइम मुझे और दे दीजिए, ताकि फिर हम इकट्ठे एक दूसरे को खुदा हाफिज़ कहेंगे। थैंक यू। स्टे विद अस। थैंक यू।